अस्सलामु अलैकुम, समा के साथ मैं हूं सबाशी और मैं हूं आयशा अंसारी। बुलेटिन में सबसे पहले शामिल करेंगे पेशावर से अफसोसनाक खबर। सूबे के दूसरे बड़े अस्पताल खैबर टीचिंग में ऑक्सीजन की कमी के बायस कोरोना के 7 मरीज जाँ बहक हो गए। बिल्कुल इंतहाई अफसोसनाक खबर है जिससे आपको अपडेट कर रहे हैं। आपको बताएं कि सूबे के दूसरे बड़े अस्पताल खैबर टीचिंग में ऑक्सीजन की कमी के बायस कोरोना के 7 मरीज जाँ बहक हो गए। इसकी मजीद तफसीलात जानते हैं समा के नुमाइंदे राहम यूसुफ जई से। राहम, अपडेट कीजिए, अभी क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त खैबर टीचिंग अस्पताल में मौजूद हूँ, जहाँ पे रात को 2-2:30 बजे एक वाक़या हुआ था, जहाँ पे अचानक आइसोलेशन वार्ड में ऑक्सीजन की कमी पड़ गई थी। ऑक्सीजन की कमी के बाद कुछ अमवात हुई हैं। हमारे साथ इस वक्त इस तमाम तर मामलात पर अस्पताल के तर्जुमान फरहाद मौजूद है, इनसे बात करेंगे। फरहाद भी बताएं कि रात को हमें तो जो खबर आई है कि रात को यहाँ पे इंतहाई जो हालत थी वो तशवीनाक थी मरीज़ों की, और एम्बुलेंस के ज़रिए दूसरे अस्पतालों को मरीज़ जो है वो मुंतकिल किए जा रहे थे। सही आदाद शुमार क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिल्कुल आपने ठीक कहा। रात को ये जो हमारी जो सेंट्रल ऑक्सीजन सप्लाई जहाँ से हमें हो रही है, एक BOC कम नहीं है, उसी के थ्रू हो रही है। और जिस तरह आपको पता है कि इस सीज़न में ऑक्सीजन की जो डिमांड है वो ज़्यादा हो रही है, तो इसलिए खैबर टीचिंग अस्पताल में कोरोना के लिए हमने इस वक्त 106 के करीब बेड मुख्तस किए हैं, और हम और भी बढ़ा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे हमारे पास मरीज़ भी ज़्यादा है और उसका डिमांड भी ज़्यादा है। इसकी वजह से चूँकि ये ऑक्सीजन सप्लाई हमें एक BOC कम नहीं है, BOC ये उन्हीं के थ्रू हो रही हैं। और रिसेंटली हमने इसका जो हमारा जो रिजर्वायर था वो 5000 टैंक से हमने बढ़ा के 10,000 टैंक लीटर कर दिया था। खुशकिस्मती से चूँकि ज़्यादा अमात इसलिए नहीं हुई कि हमारे पास स्टैंड बाई में तकरीबन कोई 100 के करीब जो सिलेंडर थे, तकरीबन 3000 पाउंड एक सिलेंडर में ऑक्सीजन होती हैं। तो वो इमरजेंसी में हमने जो कंसर्न यूनिट है इमरजेंसी जिसमें आइसोलेशन है हमारे कोरोना के वार्ड ICU वो हमने प्रोवाइड की हैं। इनिशियली जो रिपोर्ट हमारे पास आ रही है वो 3 to 4 आ रही हैं, ज़्यादा नहीं है। ये मेरे ख्याल में ये जो कह रहे हैं कि 35 से 40 ये बिल्कुल ठीक है। एक मरीज़ को अपनी मर्ज़ी से वो शिफ्ट कर रहा था यहाँ से, क्योंकि हमारे वार्ड से जो मेरे पास जो इतला है यहाँ से वो ठीक था, लेकिन वो जब वो शिफ्टिंग के दौरान वो उसी अस्पताल के करीब कहीं या इलारिच में शिफ्ट हो रहा था या जो RMI है जो शिफ्टिंग के दौरान वो एक्सपायर हुआ है। तो और ये जो सारा वाक़या ये तकरीबन 30 से 45 मिनट के दरमियान हमने ये पूरा जो सप्लाई था ये बहाल की थी ऑक्सीजन की सप्लाई। यही सारी सिचुएशन है। जो भी डिटेल आएंगे इंशाल्लाह हम आपको वक्तन फ़ौक्तन आप लोगों के बहुत पास। शुक्रिया फरहाद भाई। ये अस्पताल के तर्जुमान थे जो हमें बता रहे थे रात को ज़रा के मुताबिक यहाँ पे जो आइसोलेशन वार्ड में जो ऑक्सीजन की कमी थी उससे अमवात वाक़ हुई हैं। एम्बुलेंसेस भी यहाँ पे काफ़ी तादाद में यहाँ पे रात को आई थी, और जो मरीज़ थे उनके मुताबिक यहाँ पे वो अपनी मदद आप कहते थे ऑक्सीजन जो है वो मुहैया कर रहे थे। ताहम अस्पताल तर्जुमान के मुताबिक ऑक्सीजन की सप्लाई जो थी वो हमने अब पूरी कर ली गई है, क्योंकि यहाँ पे सर्दी की वजह से सर्दी जो ऑक्सीजन की डिमांड है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। सूबे के जो दूसरा बड़ा अस्पताल है यहाँ पे सबसे ज़्यादा कोरोना के मरीज़ है, इस वजह से रात को थोड़ी सी ऑक्सीजन में खलल पैदा हुई थी जिससे कई अमवातें वाक़ हुए। ताहम अब सूरत हाल जो है मुकम्मल तौर पर काबू में है। जी ठीक है, सूरत हाल मुकम्मल तौर पर काबू में है। राहम यूसुफ से अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। वज़ीर सेहत खैबर पख्तूनख्वा तैमूर सलीम झगड़ा ने वाक़े की इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है। समा से गुफ्तगू में बताया कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से कहा है कि 48 घंटे में इंक्वायरी करके एक्शन लें। जी हाँ, ये भी बताया कि अस्पताल में सीटेड लाइंस ऑक्सीजन सिस्टम का काम चल रहा था। कमी क्यों और कैसे हुई जल्द पता लग जाएगा। इमीडिएटली बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को कह दिया कि 48 घंटों के अंदर इंक्वायरी भी कंडक्ट करें और एक्शन भी लें। शॉर्टली इस पे हॉस्पिटल का बोर्ड खुद ही स्टेटमेंट जो है वो देगा। यहाँ पे सेंट्रलाइज्ड ऑक्सीजन सिस्टम जो है वो अभी लगा था, और वहाँ पे ऑक्सीजन के लेवल्स जो है वो कम हुए थे। अब क्यों कम हुए थे उसमें प्रिलिमिनरी फाइंडिंग्स में टाइम नहीं लगना चाहिए, और जब नहीं लगेगा और फैक्ट सामने आएंगी कि आया ये गलती थी या सप्लाई चेन का इशू था, तो ये कमिटमेंट है कि आप एक्शन देखेंगे, और जैसे बाहर के मुल्कों में एक्शन होता है उसी तरह का एक्शन देखेंगे। ऐसे टाइम पे जो फैक्ट मैं आपको बता सकता हूँ वो मैंने बता दिए। जो MPI का सिस्टम है जहाँ पे वो बोर्ड उसको चलाता है, इसलिए मैं अभी भी बोर्ड के चेयरमैन से बात कर रहा था ताकि वो फैक्ट सामने आए, वो सब आपके सामने फिर रख देंगे एग्जैक्टली क्या हुआ, क्या एक्शन लेंगे और इससे हम क्या सबक सीख सकते हैं सिस्टम को मजीद बेहतर करने।
یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا خیبر ٹیچنگ اسپتال میں، جہاں 7 مریض کورونا آئسولیشن وارڈ میں جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ طارق آفاق بیورو چیف پشاور ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ طارق صاحب، افسوسناک واقعہ ہے، MTI ایکٹ کے نفاذ کے بعد بھی اسپتالوں میں کوئی بہتری نظر نہیں آئی، ایسا کیوں ہوا؟ سب سے بڑا المیہ تو یہی ہے کہ جب یہ نظام رائج کیا جا رہا تھا، نافذ کیا جا رہا تھا، اس وقت بڑے شدت کے ساتھ یہ بات کی جا رہی تھی کہ چونکہ یہاں پہ سرکاری اسپتالوں کی حالت بہتر نہیں ہے، وہاں پہ جو صحیح ٹریٹمنٹ نہیں ہوتی مریضوں کی، تو یہ نظام آئے گا تو اس نظام سے بہتری آئے گی۔ لیکن اس نظام کے نفاذ کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل ہمارا جو یہاں پہ ہیلتھ کا جو شعبہ ہے وہ مسلسل گرتا جا رہا ہے، اس کی ساکھ جو مسلسل متاثر ہوتی جا رہی ہے۔ ابھی ہم نے دیکھ لیا ایک برین چائلڈ تھا، ہمارے جو وزیر اعظم ہیں ان کے کزن کا، نوشیروان برقی کا، یہ وہ آئیڈیا لے کے آئے تھے یہاں پہ۔ اب وہ خود جو ہے نا جب سے یہ کورونا کی وبا آئی ہے، وہ خود امریکہ میں بیٹھ کے جو نا وہاں سے یہ نظام چلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی جو سب سے پہلے ہماری آڈٹ رپورٹ آئی تھی LRH کے حوالے سے، وہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں آپ دیکھیں کہ کن کن جگہوں پہ جو نا کن مد میں وہاں پہ ارریگولیرٹیز ہوئی تھی۔ کارڈیالوجی کا جو نا ایک مکمل شعبہ تھا LRH میں، اب آپ وہاں پہ چلے جائیں، وہاں پہ آپ کوئی سینئر ڈاکٹر آپ کو نہیں ملے گا، تمام جونیئر ڈاکٹروں سے جو نا وہاں پہ کام لیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد پھر پرسوں جو آپ نے یہ دیکھ لیا تھا کہ جس اسپتال کا انتظام آپ ایک ایسے آدمی کے، ایک ایسے بندے کے سپرد کرتے ہیں جس کا انتظامی تجربہ ہی نہیں ہے، جو IT کا اسپیشلسٹ ہے، IT کے اسپیشلسٹ کو بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ طارق صاحب۔ آپ جس طرح بات کر رہے ہیں نوشیروان برقی کے حوالے سے، تو ان کے حوالے سے بھی بڑے تحفظات ہیں، اور وہ جس طریقے سے ان کی ایسوسیشن ہے، جس طریقے سے وہ ایڈمنسٹریشن چلا رہے ہیں، اس پہ بھی کئی سوالیہ نشان اٹھتے ہیں۔ اور 2 دن پہلے لیڈی ریڈنگ اسپتال میں IT آفیسر کو اسپتال کا ڈائریکٹر لگانے کا معاملہ بھی سامنے آیا تھا۔ محکمہ صحت کر کیا رہا ہے اس پہ؟ ڈاکٹر سے بھی تحفظات کا اظہار کیا ہے؟ دیکھیں یقیناً جتنے بھی ڈاکٹر تنظیمیں ہیں وہ سب کے سب جو ہے اس نظام کے خلاف ان کے بڑے شدید قسم کے تحفظات ہیں، اور وہ سراپا احتجاجی ہیں وہ تمام تنظیمیں، اور ان کا یہی خیال ہے کہ اس سے جو نہ صرف صحت، ابھی آپ کل کا یہ واقعہ دیکھ لیں، اگر یہ جو نا یہاں پہ ان کی گرفت مضبوط ہوتی اور ان کے جو نا ایڈمنسٹریشن اچھی ہوتی تو کیا اس قسم کے واقعہ رونما ہو سکتے تھے؟ کیا یہ ممکن تھا کہ ایک ہی رات میں جو نا 7 قیمتی جانیں جو نا چلی جاتی ہے اور وہاں پہ حکومت کو پتہ ہی نہیں چلتا؟ حکومت کو ابھی جا کے پتہ چل گیا ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ رات جس وقت یہ واقعہ ہو گیا تو اسی وقت جو نا ابھی وزیر اعلیٰ آپ کے جا کے جو نا اس نے نوٹس لیا اور اس نے کہا کہ 48 گھنٹوں کے اندر جو ہے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ یہ انکوائری بھی آ جائے گی، اس انکوائری میں جو نا میں آپ کو ابھی سے کہتا ہوں کہ اس انکوائری میں نیچے کے لیول کے کچھ لوگوں کو جو نا مورد الزام ٹھہرا کے ان کے خلاف کارروائی کر دی جائے گی، باقی جتنے بھی لوگ ہیں ان کو بچا لیا جائے گا، کیونکہ یہاں پہ سسٹم جو نا ایک مافیا کے ہاتھ میں، جب مافیا کے ہاتھ میں جو نا ایک سسٹم ہوتا ہے تو اس میں جو نا پھر بہتری کی گنجائش نہیں ہوتی، اس قسم کے واقعات ہوتے رہیں گے، اس میں ان پہ پردہ ڈالا جائے گا۔ اس وقت تو یقیناً وزیر صحت بھی جو نا میڈیا پہ آگے بڑے دلالے سے انہوں نے کہہ دیا تھا کہ ہم انکوائری کریں گے، جو لوگ اس میں ملوث ہوں گے کیا وہ جا کے جو نا ان کو اب انکوائری ہونی چاہیے اس معاملے میں طارق صاحب، کیونکہ یہ بہت افسوسناک اور بہت بڑا واقعہ ہے۔ بہت شکریہ، آپ اس حوالے سے بتا رہے تھے۔ PTI کے صوبائی وزیر شوکت یوسف زئی نے سما سے گفتگو میں یقین دلایا کہ ذمہ داران کے خلاف کارروائی ضرور ہوگی۔ FIR کٹے گی، آکسیجن کی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی میں مسئلہ ہے، مگر انسانی جانوں کا ضیاع قابل برداشت نہیں ہے۔ بالکل انتہائی افسوسناک بات ہے، میں نے ٹی وی کے ذریعے مجھے بڑا افسوس ہوا ہے، میں خود ہیلتھ منسٹر رہا ہوں۔ دیکھیں یہ صورتحال ایسی ہے کہ اس میں میرے خیال سے اب بڑا ویجیلنٹ رہنا پڑے گا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو، صرف اسپتال انتظامیہ پہ نہیں چھوڑنا پڑتا، جو آکسیجن سپلائی کرنے والا ادارہ ہے بالکل ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، FIR ہوگی، اور میں تو ابھی وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب سے بات کروں گا کہ یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے، اس کی تھارلی انویسٹیگیشن کی جائے، جو بھی اس کا ریسپانسبل ہوگا اس کے خلاف ایکشن ہوگا۔ آکسیجن ایک دم ختم نہیں ہوتا، جب ڈیمانڈ اور سپلائی کی بات ہوتی ہے تو پہلے سے پتہ ہوتا ہے کہ کتنے آکسیجن کی ضرورت ہوگی، اور کیونکہ اگر آکسیجن کی کمی تھی اور اس میں اضافہ مریض زیادہ تھے، اس کی ضرورت زیادہ تھی، تو میرے خیال سے 2-3 دن پہلے سے اس کا بندوبست ہونا چاہیے تھا۔ یہ آج جو ہے نا ایمرجنسی کی صورتحال ہے، مجھے پتہ ہے کہ ڈیمانڈ اور سپلائی کا ایشو آ رہا ہے، لیکن اس طرح صرف آکسیجن کی کمی کی وجہ سے لوگوں کی جانیں ضائع ہونا، یہ ناقابل برداشت بات ہے، اور میرے خیال سے اس میں جو بھی ملوث ہوگا اس کے خلاف ایکشن ہوگا۔ پتوں کی سے خبر شامل کریں گے، جہاں گزشتہ روز باپ نے 5 بچوں کو نہر میں پھینک دیا تھا، 2 کی لاشیں نکال لی گئی تھی، جبکہ 3 بچوں کی تلاش کے لیے آپریشن دوبارہ شروع کر دیا گیا ہے۔ اس کی مزید تفصیلات حاصل کرتے ہیں ظہور ساجد سے۔ کہاں تک پہنچا یہ ریسکیو آپریشن ظہور؟ جی ابھی تک آپریشن جاری ہے جی، ریسکیو کی ٹیمیں آپریشن میں حصہ لے رہی ہے، 2-3 جگہ سے قصور سے ٹیم آئی ہے، لاہور سے غوطہ خور کی اسپیشل ٹیم آئی ہے، وہ بھی تلاشی جاری ہے، اور میں بتاتا چلوں کہ نہر میں ڈوبنے والے 2 بچوں کی نماز جنازہ بھی ادا کر دی گئی ہے،
नमाज़ जनाजे में लोगों की कसीर तादाद में शिरकत की। जब बच्चों को जनाजा उठाएगा तो लोगों में कोहराम मच गया, हर आंख अश्क बार थी। जी ठीक है, ज़हूर शाहिद अपडेट करें, आपका शुक्रिया। माहिर नफ्सियात डॉक्टर मोइज़ कहते हैं कि इन अवामिल को देखना होगा जिनसे कोई शख्स पूरा ख़ानदान ख़त्म करना चाहता हो। मुमकिन है कि मुलज़िम को कोई नफ्सियाती बीमारी दरपेश हो। ऐसे वाक़यात जहालत और गुर्बत की वजह से पेश आते हैं। सबसे बड़ा मेरे ख्याल में जो हमारे मुल्क में आम है लोगों के अंदर, वो जहालत है और दूसरी गुर्बत है। जहालत की वजह से भी इंसान ये इक़दाम उठा सकता है। और देखिए, इंसान का जहन किस वक्त उस कैफियत में चला जाए जहाँ पे वो शिद्दत पसंद, तशद्दुद पसंद हो जाए, कातिल बन जाए, वो कोई नहीं कह सकता। बात दफ़ा बड़ी छोटी सी बात होती है, किसी ने अपनी महबूबा को किसी से बात करते देखते गुस्से में आके उसने उसको शूट कर दिया, किसी ने बीवी को पड़ोसन के साथ बात करते शुरू कर देखा, उसको गोली मार दिया, उसको कत्ल कर दिया, कुल्हाड़ी से कत्ल कर दिया। तो एक लम्हे में हमें जो बात छोटी लगती है, शायद उस शख्स के लिए वो बहुत बड़ी बात हो। ये तो परसेप्शंस की बात होती है ना। कुछ लोग बड़े से बड़े हालात देखते हैं, वाकयात देखते हैं, दुख देखते हैं और सब्र करते हैं। कुछ लोग नहीं बर्दाश्त कर सकते। तो एक तो जहालत, दूसरी गुर्बत। अगर कोशिश करेंगे तो इन दोनों में आपको कोई ना कोई रब्त मिलेगा, कोई ना कोई ताल्लुक मिलेगा। और कराची के बाजारों से कोरोना किस तरह घरों में जा रहा है, ये दिखा रहे हैं सलमान अहमद अपनी रिपोर्ट में। हर बाजार में रश, ना चेहरे पर मास्क और ना ही SOPs की परवाह। जी हाँ, यही कुछ हो रहा है कराची के बाजारों में। कोरोना तेजी से फैल रहा है और शहरी हैं कि ना अपनी जान की फिक्र है और ना ही दूसरों का ख्याल। मैं मास्क लगाया हुआ ढूंढता फिर रहा हूँ, कहीं गिरा है मेरा मास्क। मैं वही निकल रहा हूँ बाहर देखने के लिए, कहीं गिरा है। यहाँ पे कोरोना है नहीं, किसी को कुछ मसला नहीं है, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो क्या कर सकते हैं। अब मेरा मास्क था, मैंने भी फेंक दिया भाई, लगा के आया था, फेंक दिया। हुकूमत से वादा करके दुकानें खोलने वाले दुकानदार भी SOPs का ख्याल नहीं कर रहे। उन्हें फिक्र है तो सिर्फ कारोबार की। बड़े बड़े जलसे हो रहे हैं, तीनों पार्टियों के, PTI, पेपर, मुस्लिम, सबके जलसे हो रहे हैं, वहाँ कोई कोरोना नहीं है। और बाजारों मार्केटों में कोरोना आ गया, आवाम को बेवकूफ़ किया जा रहा है, बाजारों ताजरों को तंग किया जा रहा है, कुछ भी नहीं। आपकी जरा सी बेएहतियाती किसी दूसरे की मौत का सबब बन सकती है, लिहाजा एहतियात करें, कहीं ऐसा ना हो कि फिर वक्त गुजर जाए और आप हाथ मलते रह जाएं। कोरोना के तेजी से फैलाव के बावजूद शहरी अब तक संजीदगी का मुजाहरा नहीं कर रहे। माहिरीन कहते हैं अगर कोरोना से बचना है तो SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। कैमरामैन आतिफ कुरैशी के साथ सलमान अहमद, समा, कराची। रुख करेंगे इस्लामाबाद का, जहां डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि इनको एक्सपोज किया जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो हमने स्टेप लिया है और जो सेनेट ये काम करने जा रही है, ये किसी इंडिविजुअल के लिए नहीं है, ये किसी एक सिंगल आदमी के लिए नहीं है, ये हर वो आदमी के लिए है पाकिस्तान में। और हर वो आदमी को और फैमिलीज़ को हम सेनेट कमिटीज़ में बुलाएंगे, ह्यूमन राइट्स कमिटीज़ में बुलाएंगे और उनका बयाना आप सुनिएगा कि उनके साथ क्या हुआ, उनकी फैमिलीज़ के साथ क्या हुआ, और तब आपको नैब की रियल पिक्चर पता चलेगी। और इनकी तरह नहीं छुपे कमरे में इन्वेस्टिगेशन करेंगे। आप लोग सब बैठे होंगे वहाँ जब ये इन्वेस्टिगेशन होगी, जब इनकी इन्वेस्टिगेशन होगी आप लोग सब देखेंगे और सुनेंगे। थैंक यू जी। अब अगर कोई क्वेश्चंस हो तो मुझे बताएं। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। Thank you very much, Mr. Salim Manviwala, for becoming a voice for the voiceless fellow citizens of Pakistan. जी, जो नैब का इदारा है, ज़ाहिर है हम जानते हैं कि इसकी क्रेडिबिलिटी कहाँ तक है, पर अनफॉर्चुनेटली ओवर द ईयर्स हमने जो देखा है, इनका जो इंसानों के साथ सलूक है, फेलो सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान के साथ सलूक है, इट्स एम्बैरसिंग। क्योंकि आप अगर ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के नज़रिए में इस चीज़ को देखें, तनाजुर में, तो आपको पता चलेगा कि भाई बहुत सारे ख़ानदान ना सिर्फ डिस्टर्ब हुए, कौन हिसाब लेगा यहाँ से। मैं समझती हूँ मिस्टर मांडवीवाला ने जो इनिशिएटिव लिया है और सेनेट में इसको लेकर गए हैं, और ह्यूमन राइट्स स्टैंडिंग कमेटी में अगर इसके के लिए बात होगी तो आई थिंक कि आप देखेंगे कि वहाँ पर सेनेट तक लाइन लग जाएगी पूरे पाकिस्तान से, सिंध से, बलोचिस्तान से, पंजाब से, KPK से और हर जगह से। क्योंकि जो विक्टिम्स हैं वो इतनी ज़्यादा तादाद में हैं कि जैसे ही ये मिस्टर मांडवीवाला ने इसको इशू को राइज करना शुरू किया तो बहुत सारे लोगों ने राब्ते किए, ना सिर्फ ट्विटर के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, और वहाँ से हमें पता चलना शुरू हुआ कि इनकी लिस्ट इतनी लंबी है
کہ اگر آپ دیکھیں مسٹر اسلم مسعود جو کہ چیف فائنینشیل آفیسر تھے اومنی گروپ کے, ہی ڈائیڈ ان دا کسٹڈی آف نیب. اعجاز میمن صاحب ایگزیکٹو انجینئر سرونگ ان سندھ گورنمنٹ ورکس اینڈ ہی واز ورکنگ ان سروسز ڈپارٹمنٹ. اینڈ ایڈوکیٹ ظفر اقبال جو کہ لیا سے ان کا تعلق ہے, راجہ عاصم صاحب, بریگیڈیئر اسد منیر جنہوں نے. آپ کو بتائیں کہ ڈپٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانوی والا اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں جس میں نیب کے حوالے سے انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم نیب کو ہر حالت میں بے نقاب کریں گے. آگے بڑھیں. جامعہ کراچی میں شعبہ ویژول سٹڈیز پروگرام کے لیے 1178 طالب علموں کا ایڈمیشن ٹیسٹ جاری ہے. کورونا سے بچاؤ کے لیے انتظامیہ کی جانب سے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. بالکل, اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں مدثر نذیر سے. جی مدثر, اپڈیٹ کیجئے, یہاں پر اسٹوڈنٹس کا کیا کہنا ہے اور پراپر طور پر فالو کی جا رہی ہیں SOPs؟ بالکل, جامعہ کراچی میں ویژول سٹڈیز کے حوالے سے آج 3 پروگرامز جو ہیں بیچلر آف آرٹس, بیچلر آف ڈیزائن اور بیچلر آف آرکیٹیکچر کے طلبہ و طالبات جو ہے آج ٹیسٹ دے رہے ہیں داخلہ, اور انہوں نے آن لائن اپلائی کیا تھا. تقریباً ان کی 1100 سے زائد تعداد ہے طلبہ و طالبات کی. SOPs کے حوالے سے یونیورسٹی نے بہت اچھے انتظامات کیے اور سینٹرز کے اندر سوشل ڈسٹنس کا بہت خیال رکھا گیا اور وائس چانسلر صاحب نے خود وزٹ کیا اور اس SOPs کو پر عمل درآمد کو یقینی بنایا گیا. اور یہاں پر خصوصی ایک اعلان کیا گیا تھا ان طالبات کے لیے جن کے اندر کووڈ کی علامات پائی جاتی تھیں یا جن میں کووڈ علامات ہے, ان کے بعد میں خصوصی ٹیسٹ ہوں گے. سندھی ثقافت کے دن کے حوالے سے شہر شہر ریلیاں نکالی جا رہی ہیں. جدھر دیکھو رنگوں کی بہار ہے, شرکاء جھوم رہے ہیں, گا رہے ہیں, اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں. سندھی ثقافت کا دن, سکھر میں ہر طرف رنگوں کی بہار, جگہ جگہ ریلیاں, خواتین کی ثقافتی لباس پہن کر شرکت. ہمیں اپنا کلچر یاد ہے اور ہم اپنے کلچر کو عید کی طرح سیلیبریٹ کرتے ہیں. صرف یہ لڑکوں کا کلچر نہیں ہے کہ لڑکے اس کو سیلیبریٹ کریں, لڑکیاں بھی سب سے آگے ہیں. ٹنڈوالہ یار میں بھی شہریوں نے ریلیاں نکالیں, شرکا نغموں پر رقص کرتے رہے. کندکوٹ میں سیاسی اور سماجی تنظیموں نے ریلیاں نکالیں. ادھر لوگ شکارپور پریس کلب میں مرکزی تقریب ہوئی, بچے اور بڑے رقص کرتے رہے. ریلیوں میں کرونا SOPs کی کوئی پابندی نہیں کی گئی, نہ سماجی فاصلہ رکھا گیا اور نہ ہی کسی نے ماسک پہنے. انتظامیہ خاموش تماشائی بنی رہی. شاہ محمود قریشی ملتان میں نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. معمول کے نہیں ہیں, حالات غیر معمولی ہیں. یہ میں بستہ گزارش کروں گا ہر فیملی سے, ہر ذی شعور شہری سے, کہ کسی پر آپ نے مہربانی نہیں کرنی, آپ نے اپنے پر احسان کرنا ہے, اپنی فیملی کو پروٹیکٹ کرنا ہے, اور وہ کوئی نہیں کر سکتا جب تک آپ ذہنی طور پر تیار نہیں ہوں گے. کوئی آپ کو, یہ سختی تو ہو نہیں سکتی, اویئرنیس دی جا سکتی ہے. یہ ایک والنٹری فیصلہ ہے جو آپ کو کرنا ہے, اور یہ آپ سب کو کرنا چاہیے. برائے مہربانی SOPs کو فالو کیجئے. برائے مہربانی معمول کی ایکٹیویٹیز کو محدود کر دیجئے. برائے مہربانی جو غیر ضروری ایکٹیویٹیز ہیں ان کو مؤخر کر دیجئے. کچھ ایکٹیویٹیز ایسی ہیں جو آپ مؤخر کر نہیں سکتے, وہ لازم ہیں, وہ تو انڈرسٹینڈیبل ہیں اور وہ ہمیں مجبوراً کرنی ہے. لیکن کچھ ایکٹیویٹیز ایسی ہیں. شاہ محمود قریشی ملتان میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ میں ہر شخص سے یہ گزارش کروں گا کہ براہ مہربانی SOPs کو فالو کیجیے. کراچی میں ہونے والی اردو کانفرنس میں دیگر علاقائی زبانوں کی بھی نمائندگی. کراچی آرٹس کونسل کے صدر احمد شاہ کہتے ہیں زبانوں کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. اردو کانفرنس تو یہ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو علاقائی زبانیں مختلف ان کو بھی شامل کیا گیا ہے اس میں, جیسے بلوچی ہے یا مختلف زبانیں, پنجابی ہے, سرائکی ہے, پشتو ہے. یہ باقاعدہ ایک پولیٹیکل ڈیسیجن ہے. میں کوئی چیز چھپاتا نہیں, اور یہ جان بوجھ کے رکھا گیا ہے. جو سیاسی مقاصد کے لیے زبانیں استعمال کی جا رہی ہیں اس کے اگینسٹ پاکستان کی ساری زبانیں بولنے والے ادیبوں کو ایک چھت کے نیچے جمع کیا جائے. شاہ صاحب اتنے سال سے خدمت کر رہے ہیں آپ, 12 سال ہو گئے, اور اب آپ پھر الیکشن کے لیے تیار ہیں.
तो किसी और को खिदमत का मौका क्यों नहीं देते? मैं अभी किसी को मुझे ऐसा कोई आदमी नज़र नहीं आता कि ये एक सकाफती इनकलाब है, आपने नहीं देखा। तो यहाँ कुत्ते भी नहीं भौंकते थे जब मैंने आगाज़ किया। ये इमारतें, ये बिल्डिंगें, ये इंटेलेक्चुअल अपग्रेडेशन, उर्दू कॉन्फ्रेंस, थिएटर फेस्टिवल, म्यूज़िक फेस्टिवल, डांस फेस्टिवल, सारी एकेडमीज, ये सब मैंने अपने साथियों के साथ। तो मैं नहीं चाहता कि ये सकाफती इनकलाब रुक जाए। ये मेरी आखिरी टर्म है कानूनी तौर पे। 13वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस के तीसरे रोज़ में बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता सदाकार और अदाकार ज़िया मोहिउद्दीन ने इक़्तिसाबात पढ़कर सुनाए और हाज़रीन को खूब महसूस किया। मुशाक अहमद यूसुफ़ी साहिब के मिज़ाह में एक तीखी काट भी है। हमारे यहाँ शादी ब्याह की रस्में खाली अज़िल्लत व मसलहत नहीं होती। मसलन रूनुमाई को लीजिए, दूल्हा उस वक्त तक अपने चेहरे पर से सेहरे का ऐब पोश निकाब हटाने का रिस्क नहीं लेता जब तक कि रस्म निकाह कानूनन मुकम्मल ना हो जाए। शफ़ी अकील ने फरमाया कि आपकी माजूरी के पेश नज़र आपको ज़हमत सदारत दी जा रही है, आपको क़तन कुछ न करना होगा न कहना होगा, बस डायस पर बावकार अंदाज से खामोश रहिएगा। अर्ज़ किया कि हज़रत, आप मुझे तक़रीब इजरा की सदारत की दावत देने आए हैं या सदर ममलकत का आईनी रोल अदा करने? बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए समा।